अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। एक बूढ़ी माँ अपनी शादीशुदा बेटी को मोबाइल पर फोन करती है और बेटी आगे से फोन उठाती नहीं, बार बार करती है, बार बार फोन रिसीव नहीं होता। इसके बाद तंग आकर अपने दामाद के नंबर पर फोन करती है कि चलो दामाद से ये कहूंगी कि मेरी बात करवा दो बेटी से। दामाद के नंबर पर भी राब्ता नहीं होता। माँ बड़ी परेशान होती है कि मामला क्या है। चलो एक नहीं उठा रहा तो दूसरा उठा ले, ऐसा कभी हुआ तो नहीं। खैर, अगले दिन रात इसी टेंशन में गुजरी। अगले दिन बूढ़ी माँ बेटी के घर जाती है और आगे जाकर घर के अंदर जब दाखिल हुई तो देखा कि कमरे के अंदर नवासा, नवासी और बेटी तीनों की लाशें पड़ी हुई हैं। मुंह से खून निकल रहा है, मुंह से झाग निकल रही है इनके। माँ ने क्या करना था, गशी के दौरे पड़ने लगे, चीखो पुकार करने लगी, घबरा गई, खौफजदा हुई। ये दोनों नन्हे बच्चे जिनकी तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इन बच्चों को किसी ने रहम नहीं खाया। माँ को तो मारा सो मारा, माँ के साथ इन दोनों को भी मार दिया, मौत के घाट उतार दिया। अब जब भी जहर की हम बात करते हैं या झाग की हम बात करते हैं तो सबसे पहले जहन में ये आता है कि झाग निकल रही है, डेफिनेटली जहर दे के मारा गया। एक मिथ भी बन चुकी है और ये हकीकत भी है। ताज्जुब की बात ये भी है यहाँ पर कि उस टाइम घर पर दामाद नहीं था। ढूंढा दोनों कमरों में कि शायद छुपा बैठा हो, लेकिन घर पर दामाद नहीं था। अच्छी खबर मेरे पास ये है कि मुलजिम को इस केस में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जो कि शौहर है। तफ्तीश भी की है। सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर कि शौहर ने अपनी बीवी के साथ अपने दोनों बच्चों की बलि क्यों चढ़ाई। हम अक्सर औकात ये कहते हैं और देखते हैं इस माशरे में कि बीवी से झगड़ा हो गया, नफरत हो गई, मसले मसाइल हो गए, मार दी। बच्चे बहुत छोटे हैं, ना झगड़ा हो सकता है, ना नफरत है, ना रंजिश है, तो फिर बच्चों को क्यों मारा गया, ये सवाल है यहाँ पर। इसके साथ साथ अजीब बात ये भी है कि मुलजिम ने ये बताया है कि मैंने तीनों को गला दुबा कर मारा है, मैंने किसी किस्म का कोई जहर नहीं दिया। जबकि पुलिस बारहा ये सवाल करती रही कि जहर का बताओ कौन सा दिया, चूंकि मुंह से झाग निकल रही थी। अब इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि झाग भी निकल रही है और मुलजिम इस बात को मान भी नहीं रहा। तो फिर जहर दिया तो क्या किसी तीसरे शख्स ने दिया, किसने दिया, वो कौन था? डिटेल्स की तरफ मैं आती हूँ। आपको बताऊं कि ये वाकया जो है वो जेहलम में पेश आया है। जेहलम की तहसील दीना और दीना का इलाका है आड़ा खुर्द, जहां पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। फैमिली के सरबराह का नाम है सुहेल महमूद साहब, जिनकी उम्र है 35 साल। इनकी अहलिया का नाम है हाजरा इश्तियाक, यानी कि इनकी बीवी है, 30 साल की हैं। इनके 2 बच्चे हैं, एक बेटा है और एक बेटी है। बेटा बड़ा है, कासिम नाम है, 8 साल उम्र है, और बेटी छोटी है, जैनब नाम है और 5 साल उम्र है, यानी छोटे बच्चे हैं। सुहेल का जरिए मुआश एक कारखाना की नौकरी है, यानी ये कारखाने के ऊपर काम करता था। सुहेल का एक दिन उसी कारखाने के दूसरे मुलाजिम के साथ किसी बात पर तल कलामी हुई। सिर्फ तल कलामी नहीं, बल्कि ये तल कलामी झगड़े में तब्दील हो गई और झगड़े की वजह से इसको नौकरी से, कारखाने से फारिग कर दिया गया। चूंकि गलती भी इसकी थी, झगड़ा भी इसने किया था। अब जब मर्द को नौकरी से जवाब दिया जाता है ना, तो एक अच्छा मर्द या एक माशरे में उठने बैठने वाला जिसको अपनी इज्जत का भी ख्याल होता है और दूसरी की भी, वो क्या करता है, वो और जगहों पर हाथ पैर मारता है, नौकरी तलाश करता है। क्योंकि उसके घर छोटे छोटे बच्चे रोटी खाने वाले बैठे होते हैं, उसको एहसास होता है इस चीज का। हैंड टू माउथ फैमिली है, तनख्वाह आनी है तो घर में 1 महीने का सिस्टम चलना है। तनख्वाह हो गई बंद, सेविंग्स थी नहीं, तो सिस्टम कहाँ से चलता। बहुत ज्यादा हालात इनके नाजुक हो गए, पतले हो गए, खराब हो गए। अब ये चूंकि बेरोजगार हो चुका था और फारिग था, तो ये करता क्या था, ये घर पर वेला निकम्मा बैठा रहता था, बजाय इसके के बाहर ढूंढता इधर उधर। बीवी लगातार काफी दफा इसको कहती भी रही, और साथ साथ जब बच्चे भूखे उसको नजर आते थे तो वो अपने वालिदैन से, कभी अपने रिश्तेदारों से, अपने जानने वालों से कुछ पैसे उधार लेती, खाना बनाती, फिर 2-4 दिन गुजर जाते, फिर पैसे उधार लेती। अब ये इनके घर का सिलसिला चलने ही लग पड़ा, क्योंकि ये पैसे देता नहीं था, काम करता नहीं था, बेरोजगार था। सुहेल को बहुत दफा इसकी बीवी ने कहा कि कहीं और जाकर नौकरी ढूंढो, किसी और कारखाने में ट्राई करो, कुछ और देख लो, कोई मजदूरी कर लो, लेकिन रोटी तो खा गई सोना है ना बच्चों ने। लेकिन ये बंदा इन बातों को फजूल और फालतू समझकर इग्नोर करता और आगे से बदतमीजी करता था। अब ये बात सुहेल को बहुत अच्छे से समझ आ गई थी कि मैं मेहनत ना करूं, मैं नौकरी ना करूं, फिर भी मेरे बच्चे तो खा के सोते हैं। मेरी बीवी खुद ही मांगती है अपने रिश्तेदारों से, वालिदैन से, मुझे क्या टेंशन है, ठीक है सिस्टम चल रहा है, चलने दो। कुछ दिन के बाद वो बच्चे जहाँ ट्यूशन पढ़ते थे, ट्यूशन वाली
یہ کہا کہ آپ لوگوں نے کل سے نہیں آنا, پہلے پچھلی ساری فیس جو ادھار ہے بھائی آپ لوگوں کے اوپر پینڈنگ ہے اس کو پورا کریں, اپنی ماما سے کہیں کہ فیسیں دیں, پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ آپ لوگوں کو اب مزید ٹیوشن میں رکھنا ہے یا نہیں, آپ لوگ گھر چلے جائیں. ماں کے پاس جب بچے چل کر گھر آئے اور یہ پتا چلا کہ اب تو ٹیوشن سے بھی نکال دیا ہے, وہ چیخی, اس کو اور تکلیف ہوئی. بیوی نے کہا کہ میں تنگ آ گئی ہوں, میں تھک گئی ہوں لوگوں سے ادھار مانگ مانگ کر, اب تم کام اپنا شروع کرو, تم کام کیوں نہیں کرتے بھائی, کب تک میں مانگ مانگ کے کھاتی رہوں گی. اس بات پر ان کا آپس میں ہو جاتا ہے جھگڑا. ہر مرتبہ ہی ہوتا تھا لیکن اس دفعہ بہت زیادہ ہوگا. پہلے تو کھانے کو نہیں تھا, اب بچوں کی تعلیم بھی چھوٹ گئی ہے. وقوع کچھ اس طرح سے ہے کہ 1 ستمبر کو یعنی 1 سپٹمبر ڈیٹ ہے, تازین جو کہ والدہ ہیں وہ اپنے بھائی کے بیٹے جس کا نام ہے شہزاد, اس کو لیتی ہے اور بیٹی کے گھر جاتی ہے کہ میں دیکھوں جا کر, فون نہیں اٹھا رہی, نمبر بند جاتا ہے, شوہر کا نمبر اس کا بند ہے, رابطہ کوئی نہیں ہے, اللہ خیر کرے. جا کر دیکھتی ہے کہ دروازے کے اوپر ایک چھوٹے سائز کا تالا لگا ہوا ہے, یعنی گھر لاک ہے. ہمسایوں کا دروازہ کھٹکھٹا کے پوچھتی ہے کہ یہ کہاں گئی ہے, گھر پر تالا لگا ہوا ہے, فون بھی بند ہے اس کا. تو ہمسائے کہتے ہیں ہمیں یہ تو نہیں پتا کہ یہ کہاں گئی ہے, لیکن 2-3 دن سے گھر پر تالا ہی لگا ہوا ہے, کہیں گئے ہوں گے دور. ماں کہتی ہے میری بیٹی مجھ سے رابطے میں رہتی تھی, ایسا کیسے ہو سکتا ہے, نمبر بند ہو گئے, کہیں گئی ہوئی ہے, تالا لگا دیا, مجھے بتایا تھا کہ نہیں. تشویش ہونے لگتی. شہزاد کو کہتی ہے بیٹا میرا دل گھبرا رہا ہے, تم ایسا کرو یہ تالا توڑو, ہم اندر جاتے ہیں. شاید موبائل خراب ہے یا سوئی رہ گئی, کیا معاملہ کیا ہے, میرا دل گھبرا رہا ہے. شہزاد کیا کرتا ہے, شہزاد وہ چھوٹا تالا جو لگا ہوا ہوتا ہے اس کو توڑتا ہے اور یہ دونوں اندر داخل ہو جاتے ہیں گھر کے. جیسے ہی اندر داخل ہوتے ہیں برآمدے کے بعد آتا ہے کمرہ, اور اس کمرے میں جب ماں جھانکتی ہے تو چیخیں مارنے لگتی ہے, یہ ماں بھی اور شہزاد بھی. دیکھا کچھ اس طرح سے کہ ان کی بیٹی ہاجرہ جس کے منہ سے خون بہ رہا ہے, جھاگ بہ رہی ہے, مری ہوئی ہے. پھر نواسہ اور نواسی قاسم اور زینب دونوں اپنی ماں کے ساتھ وہیں پر اسی حالت میں زمین پر پڑے ہوئے ہیں اور منہ سے جھاگ بہ رہی ہے. بہت پریشان ہوئی, چیخو پکار کی, رونا دھونا شروع کیا اور 15 کی کال کی. اب پولیس اسٹیشن ان کو لگتا ہے منگلا کینٹ جو کہ جہلم میں آتا ہے, وہاں پر کال ٹرانسفر ہوئی 15 والوں کی جانب سے. نفری آئی موقع پر اور آ کر نفری نے وقوع دیکھا, ان لاشوں کو تینوں کو اپنی تحویل میں لیا لکھت پڑھت نے, اور پھر اس کے بعد ان لاشوں کو ہسپتال شفٹ کیا گیا تاکہ ان کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے. اب منگلا کینٹ پولیس اسٹیشن کا نام ہے, یہاں پر ایک FIR درج کی جاتی ہے جو کہ نومینیٹڈ FIR ہوتی ہے, اور اس میں ملزم ہے شوہر, اور شوہر کا نام جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ سہیل ہے. اب یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ مدعی کون بنا. مدعی بنا شہزاد جو کہ ہاجرہ کا ماموں کا بیٹا لگا, کزن. تازین سے پولیس نمبر لیتی ہے کہ مجھے بتائیں اس کے شوہر کا کیا نمبر ہے, کیا معاملہ ہے, گھر والے کون کون ہے. تو اس کو نمبر دیتی ہے اپنے داماد کا. نمبر پر جب فون کرتی ہے پولیس 12 مرتبہ تو پاور آف آ رہا ہوتا ہے, جیسے کہ اس نے بتایا تھا کہ کافی دنوں سے پاور آف جا رہے ہیں. اس کے بعد پولیس ہیومن انٹیلیجنس کا استعمال کرتی ہے, کیمراز کا کرتی ہے, کچھ سیویز میں مخبر چھوڑتی ہے, اور پھر اس کے بعد سہیل جہاں چھپ کر بیٹھا تھا وہاں پر اپنی ٹیم کے ہمراہ جا کر SHO اس کو گرفتار کر کے ہتھکڑی لگا کے منگلا کینٹ پولیس اسٹیشن میں لے آتے ہیں. اب اگلا مرحلہ آ گیا تفتیش کا. پوچھا کہ تم نے اپنی بیوی اور دونوں بچوں کو مارا ہے, صرف پہلے اس بات کا جواب دو, باقی تفتیش بات کی ہے. تو کہتا ہے جی بالکل میں نے مارا ہے. اس کے بعد پولیس نے پوچھا کیوں مارا ہے تم نے. میری بیوی مجھے اکثر اوقات یہ تانے دیا کرتی تھی کہ تم ویلے نکمے ہو اور تم بے روزگار آدمی ہو, تم دھرتی پر بوجھ ہو. مجھے یہ جملہ, یہ باتیں بہت زیادہ تکلیف دیتی تھی, اندر ہی اندر مجھے بہت نفرت ہوتی تھی, غصہ آتا تھا اپنی بیوی پر کہ یہ مجھے کیسے کہتی ہے. پولیس نے کہا کہ بچوں کو کیوں مارا ہے, انہوں نے تو نہیں تمہیں ایسا کچھ کہا تھا, ان کو بھی تم نے مار دیا. بچے مانگتے تھے روٹی کھانے کے لیے, پیسے روٹی کھانے کے لیے, ماں کو کہتے تھے بار بار کھانا چاہیے, کھانا ہوتا نہیں تھا. اس رنجش میں آ کے بچے بھی مار گئے. نہ ہوں گے بچے, نہ مانگیں گے پیسے, نہ مانگیں گے روٹی, نہ مانگیں گے فیس. پولیس نے کہا کہ زہر کھلایا ہے, کیا کیا ہے. تو آگے سے ملزم نے کہا کہ میں نے کوئی زہر ان تینوں کو نہیں دیا, میں نے صرف اور صرف ان تینوں کے گلے دبائے ہیں. آپ کو اس بات کا پتا ہے کہ جب بھی کوئی شخص قتل ہوتا ہے تو قانونی کارروائی میں سب سے پہلے پوسٹ مارٹم کروایا جاتا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ
पोस्ट मार्टम करवा लिया गया है, पोस्ट मार्टम की रिपोर्ट आना अभी बाकी है। इसके साथ साथ फोरेंसिक में भी सैंपल्स भिजवाए गए हैं, उसकी रिपोर्ट भी अभी दरकार है। तो जहर के बारे में क्लियरली तौर पर हम तब ये कह सकेंगे जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कॉज ऑफ गला दबाने के साथ और क्या लिखी होगी। यहाँ तक है हमारा आज का केस, एफआईआर और कानूनी कार्रवाई। जाती राय मेरी इसमें ये है कि अल्लाह सबसे बड़ी बात और पहली बात कि अल्लाह ताला किसी को भी बेरोजगार ना करे। महंगाई का दौर है, बेरोजगारी बेतहाशा है और खसूसी तौर पर जो हैंड टू माउथ लोग होते हैं, एवरेज वाले लोग होते हैं, को 30, 40, 50 या 60 हजार कमाने वाले, उनकी रोटी रोजी भी उसमें पूरी नहीं पड़ती। सफेद पोश लोग हैं। अब ऐसा एक शख्स बेरोजगार हो गया, नसीब में उस कारखाने से इतनी ही तादाद ने उसका रिस्क लिखा था, उसको चाहिए था कहीं और ढूंढ लेता। हमेशा जब भी मर्द बेरोजगार होता है किसी भी माशरे में, किसी भी अपर क्लास में या लोअर क्लास में या मिडिल क्लास में, तो उस मर्द की इज्जत उस घर में नहीं की जाती, उसको ताने दिए जाते हैं। जब मर्द को ताने दिए जाते हैं तो फिर आपस में रंजिशें, नफरतें और गैप्स आते हैं मियां बीवी के, जिसकी वजह से एट द एंड मैं ये कहूंगी कि ये नासमझ था, ये जाहिल था, इसने जानवरों वाला सलूक किया, पकड़ के बच्चे ही मार दिए। भाई तुम जाके नौकरी ढूंढो, काम करो, मजदूरी करो, ज्यादा ना कमाओ, थोड़ा कमा लो, जितना कमाते थे उससे कम मिल जाएगी, मिल तो जाएगी। उम्मीद ये रखी कि बीवी मांगी जाए, घर चलता रहे। तो ये मसलों का हल नहीं होता। एक चीज से जान छुड़ाते छुड़ाते अपनी अगली पूरी जिंदगी आपने कैद में गुजारनी है। क्या हासिल और क्या हसूल। शुक्रिया।